Assalamu alaikum. How are you, dear friends? I hope you are fine. You are great. Today's lecture is very important. खासकर जो मैथ्स कॉम के स्टूडेंट्स हैं उनको बड़ा मसला होता है इंग्लिश में न्यूज़ स्टोरी राइट करने में. उसका कुछ बुनियादी स्ट्रक्चर है. आई वुड लाइक टू एलेबोरेट दैट. सेकेंडली, जो हमने प्रीवियस लेक्चर्स पढ़े हैं जिसमें प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर तीन थे, लेकिन हम पास्ट की बात करेंगे. पास्ट के टेंसेस को हम कैसे एक न्यूज़ स्टोरी में पुट कर सकते हैं. सबसे पहले बुनियादी चीज़ देखें कि न्यूज़ का जो स्ट्रक्चर है उसमें 5 W's और एक H होता है. 5 W's क्या हैं? लाइक व्हाट, हु, वेयर, व्हेन, हाउ, व्हाई. क्या हुआ, किसने किया, कहाँ किया, कब किया, कैसे किया और क्यों किया. जो पहले 4 W's हैं जिसमें व्हाट क्या हुआ, हु किसने किया, वेयर कहाँ किया, व्हेन कब किया, ये इनकी डिटेल्ड आंसर नहीं होता. इनकी आप वन वर्ड आंसर देते हैं. लेकिन जो हाउ और वाई है उसका डिटेल्ड आंसर होता है. उसमें आपने मैथडोलॉजीज़, तरीक़ेकार बताना होता है और कुछ रीज़न्स देनी होती हैं, वजूहात बतानी होती हैं. इसकी एग्जांपल देखेंगे फिर बात क्लियर होगी. John committed suicide near Shadbagh ground yesterday morning. John who committed suicide, उसने ख़ुदकुशी किया. दो काम हो गए. जॉन ने क्या किया? ख़ुदकुशी. नियर शादबाग जगह, वेयर, नियर शादबाग ग्राउंड, शादबाग ग्राउंड के पास. येस्टरडे मॉर्निंग, कल सुबह. अब 4 W's यहाँ पे क्लियर हुए हैं, लेकिन मसला ये आ रहा है यहाँ पे कि इतनी लंबी ख़बर होती है लेकिन यहाँ पे तो 4 W's एक लाइन के अंदर ही ख़त्म हो गए हैं. अब ये जो मसला होता है ना, इसको हम कहते हैं फ्रेजेस में कन्वर्ट करना. इस बात को कैसे? अब जॉन हु है उसको हम नाउन फ्रेज़ में कन्वर्ट करेंगे. ये मेरा लेक्चर 11 है जिसमें मैंने नाउन फ्रेज़ के बारे में बात की है कि जॉन को हम नाउन फ्रेज़ में कैसे कन्वर्ट करेंगे. जॉन हु इज़ द फादर ऑफ 5 children and had been angry with his wife for 2 months. अब यहाँ से लेके जॉन से लेके 2 months तक ये सिर्फ जॉन की एक्सप्लेनेशन है. लाइक इट कैन बी रिप्लेस्ड विद सिंगल ही कमिटेड सुसाइड, सिंपल कह सकते हैं. लेकिन वो जो सारी एक्सप्लेनेशन है, जॉन हु इज़ द फादर ऑफ 5 children and had been angry with his wife for 2 months, ये सारी अकेले जॉन की एक्सप्लेनेशन है. कमिटेड सुसाइड हॉरिबली. अब हॉरिबली एक एडवर्ब है जिसने सुसाइड को थोड़ा लेंथी किया है. लाइक हम सुसाइड को, कमिटिंग सुसाइड, इसको भी हम लेंथी कर सकते हैं एडवर्ब्स की शक्ल में, एडवर्ब्स के इजाफे के साथ. अब येस्टरडे मॉर्निंग, अब ये टाइम आ गया ना. अब टाइम को भी हम कैसे लेंथी करेंगे? येस्टरडे मॉर्निंग व्हेन हिज वाइफ हैड गॉन टू ड्रॉप देयर किड्स टू स्कूल. अब उसको हमने मज़ीद लेंथी किया है कि मॉर्निंग भी कब थी, या मॉर्निंग में उसने कमिट किया जबकि सारे जा चुके थे, व्हेन नोबडी वाज एट होम. अब चूँकि सेंटेंस बहुत लेंथी हो गया है तो हम अगले इंफॉर्मेशन को, जो कि शादबाग से रिलेटेड है, जगह से रिलेटेड है, उसको हम एक न्यू सेंटेंस में कन्वर्ट कर देते हैं. द इंसिडेंट हैपेंड इन शादबाग. यू गेट दिस पॉइंट. अब नेक्स्ट टू हाउ एंड वाई को आप डिटेल्ड कैसे करते हैं. आप इसको लिखेंगे अकॉर्डिंग टू द पुलिस. ये हुआ है. पास्ट टेंस जितने हमने प्रैक्टिस किया उनको सारा पुट करके ना आप मुझे सेंड करके चेक भी करवा सकते हैं. और हाउ, कैसे उसने ख़ुदकुशी किया. लाइक पंखे से लटक गया, गोलियां खाई हैं. हाउ, कैसे किया उसने, तरीक़ाकार बताना है. लाइक ये दो चीज़ों में ना आप लंबी बातें छोड़ते हैं, गप्पे मारते हैं. लेकिन अखबार के अंदर ख़बर की ये एक एलिमेंट ये होता है कि इसमें ज़्यादा गप्पें नहीं चलती. बेशक चल रही हैं बाहर, सारा मसाले ही लग रहे हैं, लेकिन इसका जो एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जर्नलिस्ट अपने पास से कोई भी बात ऐड नहीं कर सकता. जो इन्फॉर्मेशन उसको मुयस्सर है उसने उसी में बात को कन्वे करना है. और ये खूबी भी है एक अच्छी ख़बर की. चूँकि हम सारे पास्ट टेंसेस को कवर अप करने की कोशिश कर रहे हैं तो कुछ आपके लिए एक्टिविटीज़ हैं. आपने ये करना है कि टेल द इंसिडेंट ऑफ शेख अब्दुल कादिर जिलानी इन योर ओन वर्ड्स. इंसिडेंट क्या था जब उनकी मदर ने उनकी कमीज़ में
پیسے سی دیے تھے. اس کو اپنے لفظوں میں بیان کریں, ریکارڈ کریں, خود سنیں اسے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, ہاؤ ڈڈ یو اسپینڈ یور لاسٹ عید؟ آخری عید آپ نے کیسے گزاری؟ کیسے گیسٹ آئے, کیا کیا, کیسے ان کو ملے, کیا ہوا, سارا کچھ. ڈسکرائب دا بیسٹ مومنٹ آف یور لائف. اپنی زندگی کا آپ نے بہترین مومنٹ ڈسکرائب کرنا ہے. لائک میرا رزلٹ آیا تھا, میری آنٹی نے مجھے پیسے دیے, سارا کچھ پاسٹ میں ہوگا. لائک چاروں پاسٹ ٹینسز کو آپ سنیں ایک دفعہ پھر, اور اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں. ناؤ یو کین میک اے نیو اسٹوری اباؤٹ یور فرینڈ. اپنے دوست کے بارے میں کوئی خبر بنائیں. فنی, یو کین میک اے فنی اسٹوری. انٹرٹینمنٹ بھی ہوتی ہے اخبار میں, سیریس بھی ہوتا ہے, کرائم بھی ہوتا ہے, ہر ایک طرح کی خبر آپ کو ملتی ہے وہاں پہ. لیکن ایک چیز اور بتا دوں آپ کو, جو خبر کی ہیڈ لائن ہوتی ہے وہ ہمیشہ پریزنٹ سمپل میں آپ رکھیں. لائک جیسے پریویس نیوز میں ہم نے پڑھا کہ جان نے خودکشی کی, لیکن اس کو پریزنٹ میں ہم رکھیں گے جان کمٹس سوسائڈ. کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ کیونکہ ہم اخبار کو فریش پیس کے طور پہ پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ لیٹسٹ انفارمیشن ہے, تو اس کو اس لیے پریزنٹ میں بھی رکھا جاتا ہے کہ اس کو لوگ یہی سمجھیں کہ ابھی ابھی کوئی حادثہ ہوا ہے, ابھی ابھی کوئی واقعہ ہوا ہے. یو گیٹ دس پوائنٹ. پاسٹ میں سم ٹائم وہ سائیکلوجیکل ایک فیکٹر ہوتا ہے نا. اگر یہ ہو کہ جان نے کمٹ کیا سوسائڈ کو, کوئی میں بھی سوچ سکتا ہے کہ ایک ہفتہ پہلے ہوا ہوگا یا 10 دن پہلے ہوا ہوگا, کیونکہ ڈیلی بیسس پہ تو ہم پاسٹ کو اس لیے یوز کرتے ہیں نا, کوئی چیز بہت پرانی ہوتی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہم خبر کو, اس کی ہیڈ لائن کو پریزنٹ میں رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا, ایک اور آپ نے کام کرنا ہے. یو ہیو ٹو ٹرانسلیٹ اے نیوز انٹو اردو. انگلش نیوز پیپر لیں, اس کی نیوز کو اردو میں ٹرانسلیٹ کریں, اور اس خبر کو آپ نے بند کر دینا اخبار کو, اور جو آپ نے اپنی اردو لکھی ہے اس کو آپ نے اپنی انگلش میں کنورٹ کرنا ہے اپنے لفظوں میں. یو گیٹ دس پوائنٹ. بہت ہیلدی ایکٹیویٹی ہے, بہت زبردست ایکٹیویٹی ہے. انشاءاللہ اٹ ول پالش یور انگلش, ٹرسٹ می. اور آئی ہوپ یو انجوائڈ دا لیکچر. دس از ویری امپورٹنٹ ایبسولیوٹلی, کیونکہ اس میں چاروں چیزیں میں نے کور کرنے کی کوشش کی ہیں, اور اس کی پریکٹس زیادہ سے زیادہ کریں. اور اگر پھر بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے, یو کین آسک می آن واٹس ایپ. ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.